बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़फ़र इकबाल और आप लोग देख रहे हैं फैमिली यूट्यूब चैनल ज़फ़र इकबाल ऑफिशियल। मैं इस वक्त दरबार आलिया रियाज शरीफ में मौजूद हूं और आज यहां पर सालाना उर्स मुबारक है। तो आज की सालाना उर्स मुबारक की जो तकरीबात हैं वो आपको आज ये तमाम तकरीबात के हवाले से आपको आगाह किया जाएगा। हमारे साथ ही रहिए। मौजूद हूँ दरबार आलिया रियाज शरीफ में। तो यहाँ पर आज सालाना उर्स मुबारक है, लेकिन यहाँ पर जो इंतजामिया मैं इनके साथ जो है ना अपनी ज़बान में बात करूँगा। अस्सलाम वालेकुम जनाब। अच्छा मलिक साहब अपना तारुफ करो। अच्छा मलिक साहब ये दसो कि जड़ा है सालाना उर्स है ये इसी तकरीबात है कितने दिन ये शुरू हुए हैं? आज जनाब तीसरा दिन है। आज दुआ है, इख्तितामी दुआ 1 बजे होसी। अच्छा आज उर्स मुबारक ना तीसरा दिन है और आज इख्तितामी दुआ आज ही है। अच्छा ये दसो जड़ा तुसा इंतजामिया ने वाला तुसा कितने का आवाम ने इतना बंदोबस्त किया? कम अज कम 10,000 बंदे ना इंतजाम होया। अच्छा माशाल्लाह 10,000 बंदे में तो तुसा इंतजामिया ने कितने अस्सलाम वालेकुम जनाब। अच्छा ये बताएंगे आप जो है ना आज का जो सालाना उर्स है ये कितना नंबर कौन सा है? अच्छा ये 74 चौथा उर्स है। अच्छा ये मौजूदा जो इस वक्त यहाँ दरबार आलिया रियाज शरीफ फैज़ाबाद यहाँ के अभी जो गद्दी नशीन है उनके बारे में बता सकते हैं? जी जी अच्छा यहाँ पर जो दर्स और तदरीस का सिलसिला भी चल रहा है जहाँ पर इस हवाले से आप कुछ बताएं। यहाँ पर जो दर्स और तदरीस का सिलसिला हो रहा है उसमें कुरान हिफ्ज़ किया जा रहा है या इसके अलावा कुछ और भी? ये नहीं दर्स इस्लामी वाले से दर्स तदरीस का भी काम माशाल्लाह जी बहुत अच्छा। तो आज में जो सालाना उर्स है इसके वाले से आप बताना चाहिए आज का इंतजामिया के वाले से कैसा इंतजाम किया गया है? बहुत अच्छा इंतजाम किया गया ठीक है। 5 जगह बनाई गई है लंगर की। तो इसके वाले से थोड़ा सा इंतजाम के वाले से बताएंगे आज का इंतजाम है उसको कैसे किया गया है? इनके आवाम की बहुत बड़ी तादाद है, उनको सेटअप करने के लिए बिठाने के लिए अच्छा बंदोबस्त किया गया माशाल्लाह जी बहुत अच्छा। दरबार आलिया रियाज शरीफ फैज़ाबाद मौजूद हूँ और आज यहाँ पर सालाना उर्स मुबारक है, लेकिन यहाँ पर जो बाजी अलफदीन है वो चूँकि उनका जो कबीला था वो गोजरी ज़बान से उनका ताल्लुक़ था। तो मैं भी अभी बात करूँगा, एक साहब मेरे पास बुजुर्ग मौजूद हैं तो मैं इनसे कुछ सवाल करूँगा, लेकिन मैं तो चलो इनका उर्दू का सवाल करूँगा, लेकिन ये आगे से जो जवाब है ना वो गोजरी ज़बान के हवाले से देंगे। अस्सलाम वालेकुम जनाब। अच्छा तो जनाब अपना तारफ़ ने गोजरी ज़बानी के अच्छा तुम तल्लक जो जबरनाल है ये दसो कि जड़ा ने सालाना उर्स मुबारक गया ने इस हवाले ने कोई किस तरह इंतजाम किया गया? अच्छा मिल गया ना अच्छा तो उसका जड़ा ना कमी का भी अपना जोर जबर का भी गज़ों का भी जितना भी लोग हैं करीब ये सारा लोग जो है ना ये अपने भरपूर तामुल करें। अच्छा मुख्तलिफ कबीले हैं मुख्तलिफ इलाके हैं लोग यानी कि कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वाले कल लगे चुके असन जड़ा तलक सी कोई खास कबीले नाल तलक सी बहुत बड़ा कबीला है असा इस हवाले तुम ज़बान गल कर रहे हैं। अच्छा तुम गोजरी ज़बान हवाले ने कोई खास पैगाम जड़ा आवाम की जी जी अमन जी प्यार मोहब्बत देने का जी जी जनाब कासिम साहब तो बड़ा बड़ा मतलब मजमा है तो फिर बहस कर यानी कि मुश्किल तो मुश्किल लोगों ने लड़ाइयाँ कत्ल मुकदमे बड़े अफवाह तफहीम कोई ऐसा वाक़या आवाम ने शेयर कर सकते जी इलेक्शन के बीच जी जी उन्होंने को फैसला जी जी बड़ा खुश अच्छा माशाल्लाह जी। लेकिन आप तुम को रिक्वेस्ट करने के गोजरी ज़बान की एक दो शेर जरा गोजरी ज़बान शेर बोले
چلو کوئی ایسی بات نہیں، لیکن اصل چلو اس اپنے عوام کی اصل گودی زبان نہ تھوڑا شعر بھی سنا، چلو اصل تسا کوئی خاص پیغام جو عوام کو دینا پیار محبت اتفاق ملک میں سیاسی افراتفری نہ کرو تو رہنا بڑا اچھا گزرے مرض میں راجا ہیں جو بھی ہے کلمہ سارے پڑھنے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے، الحمدللہ سارے مسلمان ہیں الحمدللہ۔ یہ بڑا اچھا ایک اس میں موقع ہے، ایک پیار و محبت میں موقع ہے۔ بزرگوں نے یہی پیغام ہے کہ آپ سے سارے کی ملی جلی تھا اتفاق نہ رہنا۔ ٹھیک ٹھیک ہے جناب، تسا اپنا کر سر اچھا نام اچھا شونا صاحب تسا اتنے مقامی ہو، رہنے والے ہو، آج نے حوالے نے دوستو جڑا اس مبارک نے جڑا نا آج کس انداز نہ تسا نا انتظام ہے؟ اچھا ملک صاحب عوام تو بہت بڑی تعداد میں اتنے جانا کس انداز کا انتظامیہ اچھا مختلف ڈیوٹیاں تصا خود تقسیم کی بننے کی اچھا جی بالکل اچھا لنگر میں کس طرح ان کے انتظام کیا گیا؟ اچھا ایک بات تھا ملک صاحب پچھلی دفعہ جگہ بڑی کھلی ہے، اچھا ملک وسیم صاحب کو کرنی رہے تو سونا کیا اتنا ذمہ داری ہے جناب؟ اصل جناب قائدی ذمہ داری سے آج یہ اختتامی دعا ہے، اس میں جتنا بھی لنگر ہے اچھا کرنی زبان اچھا کتنی انک دیکھا گئی ہیں؟ تقریباً 200 نے لگ تقریباً 200 یعنی کہ جتنا بھی انشاءاللہ بندے آ جائیں تو انہیں سارے کی کور پورا ہو جائے انشاءاللہ اچھا اور کوئی کسی قسم کا تسا جو ہے نا رات پوری تسا کام کرنے رہے ہو اس حوالے سے انتظامیہ کس طریقے بندوبست کیتا سی؟ ایک آسان بہت زبردست انسان ساری جو کہ انتظامیہ سارے سے کام کرنے ہیں اسی کرنے ہیں اچھا یہ تھا 11ویں نہیں ہوئی اسی لوگ اچھی بندوبست کرنے ہر مہینے بھی الحمدللہ بہت زبردست نظام ہوا انشاءاللہ کھلانے کی چیز ریڈی ہے سامان ریڈی ہے بس دعا سیدھے ٹھیک ہے جناب ملک صاحب۔ دربار عالیہ فیض آباد ریاض شریف میں اس وقت باجی الفدین کی سالانہ عرس مبارک کی تقریبات کا سلسلہ جاری ہے اور یہاں پر فیض آباد ریاض شریف میں عوام بہت بڑی تعداد میں آزاد کشمیر پاکستان اور دنیا بھر سے یہاں پر دعائیہ اس تقریبات میں حصہ لے رہی ہیں۔ ابھی آپ لوگ سامنے دیکھیں تو عوام کی ایک بہت بڑی تعداد اس وقت یہاں پر سالانہ عرس مبارک کی تقریبات میں شامل ہے اور یہ ابھی 1 بجے کا دعا کا ٹائم ہے اور یہاں پر بہت بڑی تعداد میں عوام آج دعا میں حصہ لینے کے لیے فیض آباد ریاض شریف میں آپ کے سامنے اس وقت موجود ہے، بہت بڑی تعداد میں ہے۔ جس طرح بھی جائیں کہ آپ لوگ تو آپ کو عوام کا ایک جمع غفیر ہے۔ اور میری آج کی ویڈیو دربار عالیہ ریاض شریف فیض آباد کے حوالے سے تھی۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی یہ میری ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر آپ کو آج کی یہ میری ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، سبسکرائب کریں، لائک کریں۔ انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔